आगाज में आपको बताएं, सिर्फ अवाम का लाडला बनना है। बिलावल भुट्टो ने वोट को इज्जत दो का नारा लगा दिया। एबटाबाद जलसे में कहा, किसी को चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बनाने से बेहतर है मुझे मौका दें। पुराने सियासतदान घर बिठाना पड़ेंगे, लाडला बनना है तो सिर्फ अवाम का लाडला बनना होगा। कठपुतली और सिलेक्टेड राज कबूल नहीं, 70 साल से चलने वाले इस खेल को फुल स्टॉप लगाना होगा। दूसरी बार वज़ीर-ए-आज़म बना दे या किसी को चौथा बार वज़ीर-ए-आज़म बना दे, इससे बेहतर जिसको मौका ही नहीं मिला है, एक बार मौका दीजिए। लाडला अगर बनना है तो अवाम का लाडला बनना है। पुरानी सियासत और पुराने सियासतदानों को घर बिठाना पड़ेगा। रेस्ट करे, रेस्ट। हमें मौका देंगे, आपकी खिदमत करने के लिए तैयार है। अगर आप किसी और को चूज करते हो, हमारे सराम को ना कोई कठपुतली कबूल है, ना सिलेक्टेड राज कबूल है। सियासी दोस्तों को भी कहता हूँ कि आप भी अपना सियासत करें। ये पुराना सियासत आवाम को आउट रखता है और पीछे वाले कमरा में बैठकर सारे फैसले किए जाते हैं। जब तक आपका वोट को इज्जत नहीं दिया जाता, तब तक पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। वो खेल जो इस मुल्क के साथ, इस जमहूरियत के साथ 70 साल से चलता आ रहा है, हमें उस पे फुल स्टॉप लगाना पड़ेगा। धमकियों और अल्टीमेटम से नहीं डरते। शहबाज शरीफ तो इस्तीफा देने के लिए तैयार थे। चंद घंटे पहले मैंने उन्हें रोक दिया। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ताजरों से खिताब, कहा हुकूमत संभालने के बजाय इलेक्शन में जाना चाहते थे। मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने के लिए इख्तिदार में आए। सिंध हुकूमत पर नाम लिए बगैर तंज करते हुए बोले, 50 साल तक थर का कोयला नहीं निकाला जा सका, हमारी हुकूमत ने कोयला निकालने का प्लांट लगाया। जो रुपए को भी तबाह बर्बाद कर गए, तरक्की को भी तबाह बर्बाद कर गए। मेरा कतन नियत नहीं थी कि हम पावर में आए, चाहता था कि हम सीधा इलेक्शन की तरफ जाएं। शहबाज साहब की स्पीच तैयार, शाम को उन्होंने स्टेप डाउन करना था। चंद घंटे पहले मैंने कहा उन्होंने धमकी दी है, अल्टीमेटम दिया है, हम अल्टीमेटम के सामने आपने खड़े होना है। थर में कोयला है, वो कोयला किस काम का जो हमने कभी सवाल ही नहीं की। फर्स्ट टाइम उस थर कोयला को सामने हमने निकाला। नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बने तो हलफ लेना आईनी तकाजा है। सदर आरिफ अलवी का गैर मुल्की मीडिया इदारे को इंटरव्यू। सदर मुमलिकत ने कहा, चेयरमैन पीटीआई का इलेक्शन में हिस्सा लेना अदालतों के ऊपर है। अदालतें किरदार अदा कर रही हैं। इदारों पर भरोसा करना चाहता हूँ। पूरा यकीन है पाकिस्तान में इंतखाबात होंगे। मुझे पूरा यकीन है पाकिस्तान में जरूर इलेक्शंस होंगे, कोई मुझे शुबा नहीं है इस पर। प्राइम मिनिस्टर की जो बातें हैं, मैं और पूरी कौम भी भरोसा करती है कि इसका एहतमाम किया जाए। पब्लिकली एश्योरेंस दी है कि लेवल प्लेइंग फील्ड होगी। इमरान खान ऐसे लग रहा है कि इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सके। ये मैं समझता हूँ अदालतों के ऊपर है। कोर्ट्स अपना रोल प्ले कर रही हैं। मैं अपने इंस्टीट्यूशंस को ट्रस्ट करना चाहता हूँ। आप इमरान खान के एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात बेहतर करना चाहते थे, जी कामयाब नहीं हो सके। बहुत सारी चीजें इसके अंदर इस व्हाट्सएप क्या कैफियत हुई, कहाँ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई। अगर नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो जाते हैं तो क्या उनसे हल्फ लेंगे? ओहदा डिमांड करता है। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं, जेल में चेयरमैन पीटीआई उनके साथ होने वाले सेल में हैं। IMF और यूरोपीय यूनियन के लोग चेयरमैन पीटीआई से मिलने आते हैं। एस्टैब्लिशमेंट के साथ हमेशा अच्छे ताल्लुकात रहे हैं। मुझे आज तक किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस का नहीं कहा। शरीफों ने पंजाब में अपनी मकबूलियत देखकर दूसरे सूबों का रुख कर लिया। अदालत में पेशी के मौके पर परवेज इलाही ने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, शरीफ बरादरान जहां चले जाएं पजीराई नहीं मिलेगी। शहबाज एंड कंपनी ने 16 माह आवाम को महंगाई की दलदल में धकेला। उन्हें नजर आ गया पंजाब में कोई वोट नहीं डालेगा। हमारे खिलाफ केस झूठे बेबुनियाद हैं। हमारा वारिस अल्लाह है। चेयरमैन पीटीआई के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। चेयरमैन पीटीआई को इलेक्शन में इतने वोट पड़ेंगे जिसकी कोई हद नहीं। उधर लाहौर में गाड़ी की टक्कर से एक ही खानदान के 6 अफराद का कत्ल। निगरां वज़ीर आला मोहसिन नकवी मकतूलिन के घर पहुंच गए। वज़ीर आला ने कहा, यह कोई ट्रैफिक हादसा नहीं था, कत्ल की दफात लगाई गई हैं। मुतासरा खानदान के सरबराह रफाकत ने बताया, ये लड़के गाड़ियों की रेस लगाते हैं। लगता है इस लड़के का बाप रिहर्सल करवा रहा था। ये
روڈ ایکسیڈنٹ نہیں تھا، یہ باقاعدہ ان 6 جانوں کا قتل ہوا. تمام حقائق ہمارے پاس اب آ چکے ہیں آنکھوں کے سامنے. چند فٹ کے فاصلے پہ ان کی پوری فیملی فوت ہوئی. یہ مرڈر تھا، مرڈر کی دفعات لگ گئی ہیں، دہشت گردی کی دفعات لگا دی گئی ہیں. پولیس بغیر کسی کے پریشر کے اپنا چلان پیش کرے گی. کوئی پولیس والا ایک آدھا ملوث ہوا تھا بیچ میں جو دوسری سائڈ سے انفلوئنس ہوا تھا، اس کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا. جب یہ کورٹ میں گئے تھے تو دوسری سائڈ سے ان کے اوپر شوٹنگ ہوئی، باقاعدہ طور پہ وہاں مٹھائی تقسیم ہوئی، جو اس سے بھی زیادہ دکھ والی بات ہے. کچھ 4-5 لوگ آئے ہیں ان کو چھڑانے کے، اس میں ڈی ایچ کا ایک سیکورٹی گارڈ بھی شامل ہے. مجھے جو لگ رہا ہے یہ ریسیں لگاتے ہیں ویکینڈ کو رات کو، یہ ریس کی ریسلنگ کروا رہا تھا میرے پاس اس کا. لاہور ڈیفنس میں گاڑی کی ٹکر سے 6 افراد کی موت. تحقیقات میں اہم پیش رفت. کم عمر ڈرائیور عفنان گاڑی میں سوار خواتین کو ہراساں کر رہا تھا. منع کرنے پر 160 کی رفتار سے گاڑی کو ٹکر مار دی. متاثرہ خاندان کے سربراہ رفاقت کا کہنا ہے یہ روڈ ایکسیڈنٹ نہیں، ٹارگٹ کلنگ ہے. ناقص تفتیش پر انچارج سب انسپیکٹر مرتضی اور تفتیشی افسر عمر کو معطل کر دیا گیا. پولیس کا کہنا ہے ملزم کے 4 ساتھیوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جا رہے تھے، جیسے ہم نے بیریئر کراس کرنے کی کوشش کی تو سامنے ایک دم سے گاڑی آ گئی. یہ روڈ ایکسیڈنٹ نہیں ہے، یہ ٹارگٹ کلنگ ہے. ٹریفک حادثہ نہیں، ٹارگٹ کلنگ. لاہور ڈیفنس فیز 7 میں تیز رفتار کار کی ٹکر سے 6 افراد کی موت کی تحقیقات میں نئے انکشافات. جہاں بحق افراد کی فیملی کے سربراہ رفاقت نے بتایا ان کے بیٹے کی گاڑی میں بہو اور بیٹی بیٹھی تھیں. 14 سال کے عفنان نے بیٹے کی گاڑی کا پیچھا کیا. بیٹے نے گاڑی روک کر عفنان کو سمجھایا تو دھمکیاں دیتا چلا گیا. مائیوں کا فنکشن کر کے باہر نکل رہے ہیں تو تھوڑی دور جا کے نا تو یہ لڑکا کبھی گاڑی پیچھے کرتا ہے کبھی آگے کرتا ہے. تو بیٹے میرے نے گاڑی آگے کر کے روک دی تو اس نے پیچھے سے گاڑی ہٹ کی اور اس نے ٹارگٹ کر کے گاڑی اسپیڈ کی. یہ روڈ ایکسیڈنٹ نہیں ہے، یہ ٹارگٹ کلنگ ہے. حسنین نے گاڑی آگے بڑھائی تو ملزم عفنان نے 160 کی رفتار سے عقب سے ٹکر ماری. ٹکر اتنی شدید تھی کہ تمام افراد دم توڑ گئے. اس گاڑی نے فالو کر کے اس بچے نے اور اس کے ساتھ اور بھی کچھ نامعلوم موجود تھے افراد جو اکیوز تھے، انہوں نے اس کو فالو کر کے دوبارہ گاڑی کو ہٹ کیا. حادثے کے بعد 4 افراد ملزم کو چھڑانے پہنچے لیکن ہجوم دیکھ کر فرار ہو گئے. نگراں وزیر اعلیٰ نے دہشت گردی کی دفعات لگانے کی ہدایت کر دی. سپریم کورٹ کا فیض آباد دھرنا نظر ثانی کیس کی سماعت کا حکم نامہ جاری. تحریری حکم نامے میں 9 مئی کا حوالہ بھی دیا گیا. کہا گیا فیض آباد دھرنا کیس فیصلہ مختلف حکومتوں نے 5 سال تک نظر انداز کیا. پرتشدد واقعات پر کسی کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا، نہ کارروائی ہوئی. قوم نے خمیازہ 9 مئی واقعات کی صورت میں بھگتا. عدالت قرار دیتی ہے ماضی کی غلطیاں نہیں دہرائی جائیں گی. اداروں سے غلطی ہو تو تسلیم کرنا چاہیے. اپنے ادارے داغدار کرنے والے اداروں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچاتے ہیں. فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف کیوں نہ توہین عدالت کی کارروائی کی جائے. امید ہے وفاقی حکومت کا کمیشن 2 ماہ کی مقررہ مدت میں کارروائی مکمل کر لے گا. الیکشن کمیشن TLP کی فورن فنڈنگ سے متعلق رپورٹ 1 ماہ میں جمع کرائے. ادھر چیئرمین PTI کے خلاف سائفر کیس کی سماعت ہوئی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے جیل ٹرائل کے حکم امتناع میں 20 نومبر تک توسیع کر دی. عدالت نے ریمارکس دیے پیر کو کیس سنیں گے اور اسی دن فیصلہ کر دیں گے. اٹارنی جنرل ٹرائل سے متعلق کابینہ منظوری کی دستاویز پیش نہ کر سکے. کہا کابینہ کی منظوری موجود ہے، زبان دیتا ہوں پیش کر دوں گا. اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے اعتراض اٹھایا انٹرا کورٹ اپیل قابل سماعت نہیں. جسٹس گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے سائفر کیس میں جو سیکشن لگی ہے اس کے مطابق سزائے موت بھی ہو سکتی ہے. اٹارنی جنرل نے مسکراتے ہوئے کہا میرا نہیں خیال سزائے موت ہو. چیئرمین PTI کے وکیل سلمان اکرم راجہ بولے دیکھیں یہ خود کہہ رہے ہیں یہ پروسیکیوشن میں کامیاب نہیں ہوں گے. چیئرمین PTI نے سائفر کیس خارج کرنے کے لیے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا دیا. درخواست پر اعتراض کے بغیر نمبر لگا دیا گیا. وفاقی حکومت FIA اور تفتیشی افسر کو فریق بنایا گیا ہے. پرانی لکیروں کی پیروی کرتے کرتے اب ہم تھک چکے. اب منافقانہ کردار کی مزید پیروی کرنے کو تیار نہیں. 75 سال گزار دیے، اب ہمیں نئے زاویے سے سوچنا ہوگا. مولانا فضل الرحمان کا نوشہرہ میں جلسے سے خطاب. کہا ظلم سے روکیں اور انصاف کا کہے تو کہتے ہیں تنقید کیوں کر رہے ہیں. ہم تنقید نہیں اصلاح کرنا چاہتے ہیں. 75 سال ہم نے پرانی لکیروں کی پیروی کی، جو انہوں نے کہا اس کی پیروی کی.
अब हम मजीद पैरवी करने के लिए तैयार नहीं। 75 साल हमने गुजार दिए, अब हमें नए जाविये से सोचना होगा। पाकिस्तान का इक्तिसाद तबाह कर दिया गया कि जुल्म मत करो, इंसाफ करो, तो कहते हैं आप हम पे तनकीद क्यों कर रहे हैं? तनकीद नहीं कर रहे, तुम्हारी इस्लाह करना चाहते हैं। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल। निगरान सिंध हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट फैसले के खिलाफ अपील दायर कर दी। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल रोकने का फैसला कलअदम करार दिया जाए और अपील पर फैसले तक उसे मुअत्तल किया जाए। आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कलअदम दफात बहाल की जाएं। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने कानून और हक़ाइक़ का दुरुस्त जायजा नहीं लिया। फौजी तनसीबात पर हमलों के मुल्ज़िमान का ट्रायल फौजी अदालतों में ही होना चाहिए। मुल्ज़िमान ने खुद दरख्वास्त दी कि उनका ट्रायल फौजी अदालतों में ही किया जाए। निगरान हुकूमत में कौन कितना मालदार, असासों की तफसील सामने आ गई। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ 5.25 करोड़ से ज़ायद के असासों के मालिक हैं। 10 तोले सोने की कीमत 80,000 रुपए, घर के फर्नीचर की कीमत 4 लाख रुपए जाहिर की। सरफराज बुगटी का इस्लामाबाद में 3 करोड़ 12 लाख रुपए का घर, क्वेटा में 1 करोड़ का प्लॉट, 7 करोड़ रुपए के मवेशी भी हैं। निगरान हुकूमत में कौन कितना मालदार, वजीर आजम और वजीरों के असासों की तफसीलात सामने आ गई। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ 4 करोड़ 81 लाख 82,580 रुपए के मालिक निकले। 20 एकड़ विरासती ज़रई राजी की मालियत 80 लाख रुपए है। चागी माइनिंग लिमिटेड में 50,000 के शेयर्स भी हैं। 10 तोला सोने की कीमत 80,000 रुपए जाहिर की है। 2 अकाउंट्स में 2 करोड़ 20 लाख से जायद रुपए हैं। घर के फर्नीचर की मालियत 4 लाख रुपए है। निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी का इस्लामाबाद में 3 करोड़ 12 लाख रुपए का घर, क्वेटा में 1 करोड़ का प्लॉट है। सुई में बुगटी CNG 10 लाख रुपए के 50% शेयर्स के मालिक हैं। 1 करोड़ 2 लाख रुपए की गाड़ी, मुल्तान में 1 करोड़ का घर, 2.5 करोड़ का फ्लैट भी उनकी मिल्कियत है। सरफराज बुगटी के पास 67,98,000 रुपए कैश और अकाउंट में 6,35,000 रुपए हैं। तकरीबन 7 करोड़ रुपए के मवेशी भी हैं। तो खेल के मैदान से अहम खबर आपके साथ शेयर करें। ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप के 2023 के फाइनल में पहुंच गया है। ऑस्ट्रेलिया ने जनूबी अफ्रीका को शिकस्त देकर वर्ल्ड कप फाइनल में जगह बना ली है अपनी। और जनूबी अफ्रीका का 213 रन का हदफ ऑस्ट्रेलिया ने 7 विकेटों पर हासिल किया है। वर्ल्ड कप 2023 फाइनल अब इतवार को भारत और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान होने जा रहा है। इतवार को अब फाइनल होगा। आज दूसरा सेमीफाइनल था जनूबी अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान। 213 रन का हदफ दिया गया था जनूबी अफ्रीका की जानिब से ऑस्ट्रेलिया को, और ऑस्ट्रेलिया ने 7 विकेटों के नुकसान पर यह हदफ को मुकम्मल किया है। ऑस्ट्रेलिया ने जनूबी अफ्रीका को शिकस्त देकर वर्ल्ड कप फाइनल में अपनी जगह बना ली है। इसराइल शिमाली गजा फलस्तीनियों से किए गए वादे से मुकर गया। लाखों फलस्तीनियों को जनूबी गजा छोड़ने का हुक्म दे दिया। गजा पर इसराइली जारहियत 41वें रोज भी जारी। शहीद फलस्तीनियों की तादाद 11,470 हो गई। हमास के सरबराह इस्माइल हनिया का घर तबाह कर दिया, वीडियो भी जारी कर दी। गजा में इसराइली बमबारी से एक बच्ची का पूरा खानदान शहीद हो गया। बच जाने वाली बच्ची दुहाई दे रही है, काश वो भी वालिदैन के साथ अल्लाह को प्यारी हो जाती। زمتت مع أمي كان أحسن ما أشوف يعني العذاب هذا والمر هذا اللي بشوفه، المأساة هذه اللي بشوفها، اللي كل حاجة عندي كليتهم يعني كل اللي كنت أعزهم وأحبهم كليتهم راحوا। गजा पर कब्जा करना बड़ी गलती होगी। अमरीकी सदर जो बाइडेन कहते हैं इजरायलियों पर वाज़े कर दिया, ये सोचना बहुत बड़ी गलती है कि वो गजा पर कब्जा कर लेंगे। हम अमरीकी फौज को गजा की पट्टी में नहीं भेजेंगे। मसले का वाहिद हल 2 रियासतों का कयाम है। यरगमाली शहरियों की रिहाई से मुताल्लिक कुछ उम्मीद है। कतर अमरीका के साथ बहुत ताउन कर रहा है। अशफा अस्पताल पर फौजी ऑपरेशन से मुताल्लिक सदर बाइडेन ने कहा, हमास ने अस्पताल के नीचे फौजी अड्डा बनाकर जंगी जुर्म का इर्तकाब किया है। बागों के शहर में फजाई आलूदगी के खतरात बढ़ने लगे हैं। लाहौर मुल्क का आलूदा तरीन शहर, एयर क्वालिटी इंडेक्स 411 तक पहुंच गया। शहर में आलूदगी पैदा करने वाली गाड़ियों और सन्नतों को अब तक 25 करोड़ के जुर्माने किए जा चुके हैं। लाहौर से देखिए अलमास अहमद खान की रिपोर्ट में।
شہر میں پھر سے ڈیرے ڈال لیے، فضائی آلودگی میں اضافہ ہونے لگا۔ لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح 411 تک پہنچ گئی۔ حکومت بھی جرمانے کر کر کے تھک گئی۔ تقریباً ہم 25 کروڑ روپے تک فائن امپوز ہو چکا ہے۔ اب ہماری کوشش یہ ہے کہ اگلے سال تک ہر فیکٹری کے اندر یہ اپنے امیشن کنٹرول سسٹم لگا لے تاکہ ہمیں سموک کے پیریڈ میں بھی کوئی انڈسٹری بند نہ کرنی پڑے۔ ماحولیاتی آلودگی کے مضر اثرات سے محفوظ رہنے کے لیے کووڈ-19 کی طرح عوام میں فیس ماسک کے استعمال کو فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ پولوشن کی وجہ سے آنکھوں میں جلن ہوتی ہے، جو ہے نا، ڈسٹ اتنی ہے، سانس نہیں لیا جاتا۔ لاہور کا آلودہ ترین علاقہ DHA فیز 8 رہا، جہاں فضائی آلودگی کی شرح خطرناک حد 751 ریکارڈ کی گئی۔ گلبرگ 570، جبکہ کینٹ کے علاقے پولو گراؤنڈ میں 543 اور شملہ پہاڑی لاہور پریس کلب کے ارد گرد 400 ایئر کوالٹی انڈیکس ریکارڈ کیا گیا۔ کیمرامین طاہر مغل کے ساتھ الماس احمد خان، ARY نیوز لاہور۔ سردیوں کی آمد پر بازاروں میں چلغوزہ، کاجو، پستہ اور بادام تو آ گئے، گاہک نہ آئے۔ گاہک کہاں رہ گئے، بتا رہی ہیں لاہور سے صدرہ غیاث۔ موسم ہو اور گرم لحاف میں گھس کر خشک میوہ جات کا استعمال معمول سمجھا جاتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اس سال خشک میوہ جات کے ریٹ سن کر پسینے چھوٹ جاتے ہیں، جبکہ چلغوزے کا ریٹ تو 15,000 روپے ہے۔ چلغوزوں کی قیمت ہماری سوچ سے باہر ہے، ہماری پہنچ سے باہر ہے۔ صرف وہ لوگ خرید سکتے ہیں جو ہمارے ٹیکسوں سے پیسے لیتے ہیں۔ گزشتہ سال کی نسبت پستہ، بادام، کاجو، اخروٹ اور مونگ پھلی کی قیمتوں میں 100 گنا سے زیادہ اضافہ ہو گیا ہے۔ میں نے پاؤ آدھا پاؤ 100 گرام لیا ہے کہ چلو ذائقے میں چکھ لیں گے، اور کیا ہو سکتا ہے۔ دکانداروں کے مطابق کرایہ زیادہ ہونے اور بارڈر بند ہونے کے باعث قیمتیں زیادہ ہیں۔ یہ چلغوزہ پیداوار ہے افغانستان اور بنو اس علاقے کی طرف سے آتا ہے۔ جب بارڈر بند ہو جاتے ہیں یہ ادھر دے دیتے ہیں، ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرتے، اس لیے یہ کم اس کی فصل ہوتی ہے تو یہ ریٹ زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ موسم سرما کے دوران خشک میوہ جات کا استعمال لازمی جزو سمجھا جاتا ہے، لیکن مہنگائی کی وجہ سے لوگ اب اس کو دکانوں پر سجا دیکھ کر ہی دل بہلا سکتے ہیں۔ کیمرامین دانش نسیم کے ساتھ صدرہ غیاث، ARY نیوز لاہور۔ کراچی میں جاپانی کونسل خانے کے زیر اہتمام آرٹس کونسل میں رنگا رنگ پروگرام، جوڈو، کراٹے، تائیکوانڈو اور بونسائی سمیت عوام کی دلچسپی کے لیے بہت کچھ تھا۔ جاپانی اور پاکستانی سازوں کے امتزاج نے بھی رنگ جمایا۔ صلاح الدین کی رپورٹ۔ کونسل کراچی میں مختلف کامک کرداروں کا روپ دھارے ہوئے فنکار شرکا کی توجہ کا مرکز بنے۔ جاپانی مارشل آرٹ کینڈو کا بھی مظاہرہ کیا گیا۔ بہت مزہ آ رہا ہے، یہاں پہ نئی نئی چیزیں دیکھنے کو ملی۔ فرسٹ ٹائم آئے تو ہمیں بہت مزہ آیا، انجوائے بھی کیا۔ ویسے سب اچھا تھا لیکن سب سے زیادہ مجھے وہ دونوں اچھے لگے تھے، باقی ساری پرفارمنس ماشاء اللہ بہت اچھی تھی۔ جاپانی پھولوں، اکیبانا اور منفرد پودوں بونسائی کی نمائش کے علاوہ کتابوں کے اسٹال بھی شرکا کی توجہ کا مرکز بنے۔ جاپانی ڈپٹی کونسل جنرل اور پاکستانی فنکاروں نے سور اور ساز کے ایسے رنگ بکھیرے کہ ہر کوئی جھوم اٹھا۔ آرٹس کونسل میں سجی محفل میں پاکستانی اور جاپانی موسیقی کے حسین سنگم نے سما باندھے رکھا۔ کیمرہ مین نعمان شیخ کے ساتھ محمد صلاح الدین، ARY نیوز کراچی۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا۔ دیکھتے رہیے ARY۔